बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक वाक़या सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। ये सरगोदा का एक नवाही कस्बा है, कोट मोमन, और उसका एक छोटा सा एक गांव है, नसीराबाद उसका नाम है, नसीरपुर कलां। वहाँ पर मोहम्मद कासम नामी एक बच्चा, जो कि वालिदैन का अकलौता बेटा था और उसकी 4 बहनें थीं, मतलब कि 4 बहनों का अकलौता भाई मोहम्मद कासम, वो उसकी मौत वाक़या हो गई। ये हालिया कुछ दिनों की बात है। मतलब कि किसी वजह से भी वो बीमार था और उसकी मौत वाक़या हो गई। अब उसकी मौत का जो सदमा है वो उसके घर वालों से वो बर्दाश्त नहीं कर सके, मतलब कि वो इस सदमे का बोझ नहीं उठा सके। और सिर्फ 15 दिनों में, मतलब कि सिर्फ 2 हफ्तों के अंदर अंदर उसके माँ बाप की भी मौत हो गई। मोहम्मद कासम के जो वालिदैन जो थे वो भी मौत का शिकार हो गए, और उसकी एक जवान साला जो बहन जो थी वो भी मौत का शिकार हो गई। मतलब कि पूरे 15 दिन जो अहले इलाका जो हैं वो उसके घर में, मोहम्मद कासम के घर में तज़ियत के लिए जो है वो आते रहे। कभी एक जनाजा उठा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, और फिर मतलब कि 15 दिनों के सिर्फ 2 हफ्तों के अंदर अंदर एक ही घर से जो है वो 4 जनाजे उठे। अब देखें, अल्लाह ताला का ये इरशाद है कि वो जो इस तरह के जो वाक़यात हैं, इस तरह की जो आजमाइशें हैं, वो एक उस ख़ानदान के लिए तो ये आजमाइश है ही है, वो तो एक सदमा है ही है, लेकिन हमारे लिए, हम सब के लिए ये एक बहुत बड़ा जो है वो इबरत का निशान है कि देखें मौत एक कितनी बड़ी हकीकत है, और जिससे हम आंखें चुरा के फिरते हैं, हम उस हकीकत को एक्सेप्ट नहीं करते। किस तरह से हम जो है वो अपने जानने वालों का कभी जनाजा उठाते हैं, कभी किसी दोस्त का जनाजा जो है उठाते हैं, कभी किसी करीबी रिश्तेदार का, और कभी किसी ऐसे शख्स का कि जिसके साथ जो है वो हमने एक ज़िंदगी का बहुत बड़ा सफ़र, ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा जो है वो हिस्सा गुजारा होता है, और उसको जाके जो है वो मनो मट्टी के नीचे जो है वो दफन कर देते हैं। तो ये सारे जो वाक़यात हैं, मौत जो है सबसे बड़ी जो हकीकत है, वो हमारे लिए जो है वो बाइसे इबरत है कि इंसान जो है उसको एक बड़े मकसद के लिए, देखिए 1,24,000 से ज़ायद अंबिया कराम के आने का जो है वो एक मकसद है इस दुनिया को बनाने का। ये इतना जो मुनज़्ज़म और जो मरबूत जो निज़ाम चल रहा है, रात का आना और फिर जो दिन आ जाता है, ये इतना बड़ा जो सूरज है जिसको अभी तक जो है वो साइंस प्रॉपर उसके ऊपर जो उसकी रिसर्च मुकम्मल नहीं हो सकी, और एक से आगे फिर एक और जहान, कभी ब्लैक होल्स और कभी क्या और कभी क्या, और ये सारा जो कायनातों का जो एक पेचीदा निज़ाम है, ये सब क्या है, ये किस लिए बनाया गया है। और फिर इंसान की हिदायत का जो बंदोबस्त है, अल्हामी इल्म है, डिवाइन जो अल्लाह ताला की तरफ से जो नाज़ल शुदा जो सहीफ़े हैं, जो किताबें हैं, सबसे बड़ी जो ख़त्म नबूवत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आप क़यामत तक के लिए नबी हैं, और आपके ऊपर महफूज किताब जिसके बारे में ये फरमाया सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है कि आप कभी गुमराह नहीं हो सकते अगर एक तो मेरी जो किताब है और मेरी सीरत जो है, मेरी ज़िंदगी जो है, मेरा उसवा हसना जो है, वो हमें क्या उसकी लर्निंग है। इसमें देखें 2 चीज़ें, एक तो ये जो वाक़यात हैं ये हमारे लिए हकीकी मानों में बहुत बड़ी इबरत है, ये बहुत बड़ी आजमाइश है। किसी के साथ जो है हमारे ऊपर छोटी सी जब हमें कोई तकलीफ़ हो जाती है, हमारे सर में दर्द हो जाती है, हमें कोई बुखार हो जाता है, कभी कोई नौकरी जो है उसमें कोई हमें मसला हो जाता है, कोई कारोबार में, दुकान में, ज़िम्मेदारी में छोटा मोटा कोई मसला जो है वो अड़े आ जाता है, हम फौरी तौर पे जो है वो अल्लाह ताला की नाशुक्री, अल्लाह ताला के साथ गिले शिकवे, अगर जो है वो कभी मौसम की शिद्दत आ जाती है, गर्मी बढ़ जाती है या सर्दी बढ़, हम फौरी तौर पे जो है वो शिकवे करने की एक मशीन बन जाते हैं, हम लाइनें लगा देते हैं, हम अल्लाह ताला को जो है उसकी ज़ात को भी नहीं छोड़ते। तो ये जो है शिकवे, ये इस तरह के जो वाक़यात जो होते हैं वो अल्लाह ताला दिखाता है कि मोमिन जो होता है वो साबित कदम रहता है, उसकी ज़ुबान पे कभी शिकवा। देखिए
عبادات جو ہیں، یہ ایک دو چیزیں آخری، عبادات جو ہیں ان کا مقصد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے ساتھ 24 گھنٹے کا جو انسان کا رابطہ ہے، نماز جو ہے اس کی جو روح کو اگر ہم دیکھیں تو اللہ کی رضا ہے، ثابت قدم رہنا ہے، اللہ کی حکم جو ہے اس کی تقدیر جو ہے، چاہے وہ اچھی ہے چاہے وہ بری ہے، چاہے وہ آزمائش ہے یا پھر ہمارے اوپر جو ہے وہ نعمتیں ہیں، رحمتیں ہیں، ہمارے پاس سکون ہے، امن ہے، یا کبھی جو ہے وہ مشکل حالات ہیں، تو بندہ مومن جو ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی جو ہے، سرکار مدینہ کا جو ماننے والا جو ہے، وہ ہر حال میں ثابت قدم رہے۔ اگر خوشی کا منظر ہے تو وہ اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے، اور اگر کبھی آزمائش ہے تو پھر وہ صبر کر رہا ہے۔ دو ہی چیزیں ہیں مومن کے پاس، اگر بہت زیادہ جناب نعمتیں ہیں تو پھر شکر غرور نہیں کرنا، ہم پھر آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، اور اگر کبھی دکھ کی گھڑی ہے، کبھی جانی نقصان ہے، کبھی مال میں کمی ہے، تو پھر صبر، پھر بھی جناب حد سے جو ہے وہ تجاوز ہم نے نہیں کرنا، گلے شکوے شروع جو ہے وہ ہم نے نہیں کر دینے۔ تو آخری بات میں خاص طور پہ جو یوتھ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ دنیا جو ہے، یہ جس کو ہم نے حقیقت مان لیا ہے، اور سچی بات یہی ہے کہ آج کی جو ہماری محنت ہے، آج کی ہم جو ڈگریاں لے رہے ہیں، جو ہماری ایجوکیشن، اس میں ہمیں صرف یہی بتایا جاتا ہے کہ بس یہی دنیا جو ہے، اسی پلینٹ کے لیے ہماری جو ہے وہ ساری اسٹرگل ہے۔ ہمیں اپنی اس ایجوکیشن کے ساتھ جو ہے، اکثر دیکھا ہے یونیورسٹیوں میں یا کالجز میں کہ اسلامک اسٹڈیز کا جو لیکچر ہوتا ہے وہ بچے لینا سمے تو آتا ہے، ہمیں تو سارا پتہ ہے، بس آیات کے اوپر نشان لگا دیں، چند جو حدیث ہے۔ ارے بچوں، ایسی بات نہیں ہے۔ اسلامیات جو ہے یا قرآن پاک کی جو لازمی تعلیم جو ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ جہاں پر آپ انجینئر بن رہے ہیں، جہاں پر آپ ڈاکٹر بن رہے ہیں، جہاں پر آپ جو ہے وہ سول سروسز میں جا رہے ہیں، تو آپ نے نہ صرف ڈاکٹر، انجینئر اور ایز اے سول سرونٹ کام کرنا ہے، بلکہ آپ نے اپنی جو زندگی ہے، آپ نے اپنی جو خدمات جو ہیں، ان کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں گزارنا ہے۔ یہ دنیا جو ہے سب کچھ نہیں ہے، بلکہ ایک جو بڑی حقیقت جو ہے وہ تو موت کے بعد شروع ہونے والی ہے۔ تو ہم یہ دعا ہے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم سب کو اصل حقیقت سے جو ہے وہ آگاہی نصیب کرے، ہمیں اس کی تیاری جو ہے وہ ہم اس کی بھرپور طریقے سے کریں، اور خاص طور پہ جو نوجوان نسل جو ہے ان کو چاہیے کہ وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے اس کو ضرور سٹڈی کریں، اس کو ضرور جو ہے لائبریریز میں بیٹھ کے مکمل سیرت مبارکہ کا مطالعہ جو ہے وہ تو جاری رہنا چاہیے، وہ تو اس میں اس کو ڈسکنیکٹ ہونا ہی نہیں چاہیے۔ اور قرآن پاک کی جو تفسیر ہے، آپ دیکھیں اتنا آسان، ڈیجیٹل سب کچھ ہے، آپ کی موبائل ایپس کے اوپر سب کچھ، آپ گاڑی میں جاتے ہوئے، کبھی فری ٹائم، جب آپ کا دل کرے تو آپ جو ہے وہ تفسیر کو اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کتابیں ہیں ان کو بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔